बजट आपने भी देखा, हमने भी देखा, पास हुआ और सीएम साहब के एक अच्छी तकरीर के साथ। लेकिन बजट के जो ख़द ख्याल अगर उसका देखा जाए, मैं बज़ात खुद बजट से मुतमईन नहीं हूँ। बजट का जो तरीक़ाकार बनाया गया था उसमें बहुत सारी चीज़ें मिसिंग है। बहुत सारे डिस्ट्रिक्टों में पैसे ज़्यादा दिए गए, बहुत सारे डिस्ट्रिक्टों में कम दिए गए। ये जो कह रहे कि जी हमने अपोजिशन के हलकों को भी देखा है, हमने गवर्नमेंट के हलकों को भी देखा है, तो मैंने बजट का जो तज्ज़िया किया उसमें गवर्नमेंट के भी कुछ हलके ऐसे हैं कि वहाँ जो पसंद नापसंद की बुनियाद पे दिया गया है, और इसी तरह अपोजिशन में भी कुछ हलके ऐसे हैं कि वहाँ बड़े हलके होने के साथ साथ उनको उन्होंने फोकस नहीं किया है। मैंने तो वहाँ पर भी कहा कि ट्रेजरी वाले कम खुश हैं जितने अपोजिशन वाले वहाँ पर। मैंने अपनी स्पीच में भी कहा कि ये पहली मर्तबा है कि अपोजिशन के हलकों को मैं समझता हूँ कि ट्रेजरी बेंचेस से ज़्यादा दिया गया है, और ये बलूचिस्तान है, हम खुश हैं इससे। अगर कोई हलका, कोई इलाका अगर किसी हवाले से पीछे रहा गया और इस दफ़ा अगर कोशिश की जा रही है कि उनको दूसरे डिस्ट्रिक्ट और दूसरे हलकों के बराबर लाना चाहिए, लाया जा रहा है, तो ये बड़ी अच्छी चीज़ है। अपोजिशन के हलकों में आप लोग ज़रा डीपली देख लें इस बजट को। मैं समझता हूँ कि ट्रेजरी बेंचेस के ऐसे आपको हलके मिलेंगे जहाँ इतना फ़ंड नहीं है, शायद वो बेहतर हों, अपोजिशन के हलकों से बेहतर डेवलप हों, वो ज़्यादा पसमानदा रह गए। इस दफ़ा बड़ी बराबरी की बुनियाद पे चला गया। ये नहीं देखा गया कि ये अपोजिशन का हलका है, ये हुकूमत का हलका है। जहाँ पर भी अगर डेवलपमेंट कम था तो कोशिश हमारी गवर्नमेंट की ये रही कि इसको थोड़ा सा हम स्ट्रेंथन करें, ऊपर ले आएँ। नहीं लगता, देखिए आज सीएम साहब ने कहा 100%, कल उसके वज़ीर ख़जाना ने कहा कि 95%, बल्कि उसने वज़ीर पीएनडी का उसने कहा कि 95% हमने खर्च कर लिया, कोई कहता है कि 99 कर लिए। तो मेरे ख्याल में इन तीनों फिगरों में से कोई भी नहीं है। सोबतपुर में भी इस दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की मेहरबानी से हमारे 2-3 चीज़ें जो बड़ी अहम थी। एक तो हमें हमारे बल्कि पूरे नसीराबाद डिवीज़न को सबसे ज़्यादा नुकसान फ्लड के हवाले से हमें होता रहा है। बल्कि मैं पीछे 15 साल पीछे चला जाऊंगा, 2010 से। 2010 में बहुत बड़ा फ्लड आया, उसके बाद 12 में, उसके बाद 22 में। तो उसका जो पानी का जो फ़्लो था वो प्रॉपर जो एक ड्रेनेज है, हैदीन ड्रेनेज, क्योंकि जब वो ये बना था उस वक़्त आज से 50 साल पहले, तो उसकी इतनी कैपेसिटी नहीं थी। काफ़ी डैमेज हो गया है। अभी अल्हम्दुलिल्लाह इस दफ़ा 5 बिलियन रखे गए हैं, 5 अरब रखे गए हैं। इसकी प्रॉपर हम फिजिबिलिटी भी करा रहे हैं, सब कुछ करा रहे हैं। टोटल इसको रीमॉडलिंग किया जा रहा है। तो इसके बनने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारे इलाके का एक आप कह सकते हैं कि एग्रीकल्चर का एक फूड बास्केट है ये एरिया, नसीराबाद डिवीज़न, और इस सूबे की बड़ी आबादी वहाँ बसती है कोयटा के बाद, और सबसे बड़ा मसला भी हमारा ये था। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह ये हो गया एक। और दूसरा ख़ास तौर पे हमें कनेक्ट कर रहा है एक रोड सोबतपुर टू कश्मोर। कश्मोर से कोई मुरीद शाख 25 किलोमीटर के बाद हमें मोटरवे मिल जाता है, तो हम कनेक्ट हो जाते हैं मोटरवे के साथ। तो वो रोड भी है जो बलूचिस्तान का पोर्शन है, वो अगले 2 साल में इंशाल्लाह ताला कंप्लीट हो जाएगा। और उसके बाद बलूचिस्तान मलगुजार से लेकर कश्मीर तक इस दफ़ा भी हमने कोशिश किया कि फेडरल में इसको इंक्लूड कराएं, लेकिन कुछ और सूबे के जो अहम मनसूबे थे वो शामिल किए गए, ये हमारा रह गया। लेकिन अब भी हम कोशिश कर रहे हैं कि इसको इंक्लूड करें ताकि ये बलूचिस्तान को मोटरवे के साथ कनेक्ट किया जाए। ये सिर्फ सोबतपुर का मंसूबा नहीं है, ये उस इलाके की तरक्की नहीं है, ये पूरे नसीराबाद डिवीज़न की है। तो ये भी आने वाले दिनों में ये कुछ अहम प्रोजेक्ट्स हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं, इंशाल्लाह ताला वो हम जब मुकम्मल होंगे तो वहाँ के लोगों को ज़रूर उससे फ़ायदा मिलेगा। बलूचिस्तान की तारीख़ में इससे बेहतर बजट पहले हमने कभी भी नहीं देखा। ये आने वाले दिनों में जो सूबे के अवाम है ये आप लोगों को ज़्यादा बेहतर बता सकते हैं कि जो बलूचिस्तान असम्बली ने उनके नुमाइंदों ने जो इस साल जो बजट पेश किया है, हर हवाले से बलूचिस्तान के जो जितने भी सेक्टर्स थे, आप लोगों को खुद तो डीपली इसको रीड कर लें, हर किसी को एड्रेस किया गया है, चाहे वो एग्रीकल्चर हो, इरिगेशन हो, जो मेन चीज़ें हैं आपकी एजुकेशन के हवाले से, आपके हेल्थ के हवाले से। तो आने वाले दिनों में इंशाल्लाह ताला जिस तरह इसकी
عمل درآمد شروع ہوگا تو اس ٹوٹل جو ہے نا اس کا فائدہ صوبے کے عوام کو ملے گا. اس سے بہترین بجٹ میں سمجھتا ہوں کہ بلوچستان کی تاریخ میں کبھی بھی پیش نہیں کیا گیا, لیکن آنے والے وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ چیزیں نظر آئیں گی. بجٹ میں بھی بہت سارے کوئٹہ کے حوالے سے چیزیں رکھی گئی ہیں. آپ نے سی ایم کے اسپیچ میں بھی سنا ہوگا, ہم نے بھی کہا, دوسرے دوستوں نے بھی کہا, لیکن کافی ایسے اسکیمات ہیں جو کوئٹہ دیکھیں صوبے کا ہارٹ ہے. بہت ساری چیزیں جو پچھلے گورنمنٹ میں, ہم سے پچھلی گورنمنٹ میں جام صاحب کے گورنمنٹ, یہ جام صاحب سے بھی پیچھے چلے جائیں, اس وقت کے منصوبے تھے جو ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہو رہے تھے. اس میں آپ کے سامنے ہے یہ گاہی خان چوک کا جو فلائی اوور ہے, اسی طرح آپ کا کسٹم میں بھی فلائی اوور بن رہا ہے. تو یہ ہم نے آ کر سب سے زیادہ ان کو پوش کیا. تو انشاءاللہ تعالیٰ میں سمجھتا ہوں کہ گاہی خان والا چوک مہینے ڈیڑھ میں انشاءاللہ تعالیٰ کمپلیٹ ہوگا. اس سے آپ کے شہر کا جو رش کا جو ایک جو زیادہ رش بنا ہوا ہے, جو فلو ہے ٹریفک کا, اس میں کافی بہتری آئے گی. آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ اس طرف آپ کا فروٹ مارکیٹ ہے, آپ کا اڈا اس طرف ہے جو گاہی خان چوک ہے. جو کسٹم والی طرف جو فلائی اوور بن رہا ہے وہ آپ کا ساؤتھ کی طرف سے پورا بلوچستان کا ٹریفک, کراچی کا ٹریفک, یا اس طرف ہمارا بولان کی طرف سے جو ٹریفک آتا ہے, تو یہ ان چیزوں سے ان بننے سے اس شہر کی خوبصورتی بھی ہوگی اور ٹریفک کی روانگی میں بھی بہتری آئے گی, اور اس کا بھی فائدہ علاقے کے لوگوں کو, سریاب کے لوگوں کو خاص طور پر. سی ایم صاحب نے آتے ہی کوئٹہ پیکیج پہ کوئٹہ سٹی کو بہت زیادہ فوکس کیا. ابھی بھی بہت سارے پروجیکٹس چل رہے ہیں. آپ کا یہ کیا کہتے ہیں شمگلی روڈ, اس کو بھی وائڈننگ کیا جا رہا ہے, کیونکہ یہاں پر بھی ٹریفک کا بہت بڑا ایشو بنتا ہے. تو اسی طرح جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ سروسز روڈ کا 2-3 میٹنگز مجھے پتہ ہے کہ سی ایم صاحب نے کیے ہیں اس پہ, اور انشاءاللہ تعالیٰ بھی آنے والے دنوں میں ہماری کوشش ہوگی کہ جتنی بھی اس میں تیزی لائی جا سکے تاکہ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا ہوں. میں تو آپ لوگوں پہ حیران ہوں کہ بدتمیزی کرنا یا چیزیں پھاڑنا اس کو تو اپوزیشن نہیں کہتے. دیکھیے بلوچستان کی بہت ساری روایتیں ہیں, بہت ساری چیزوں پہ ہم دیکھتے ہیں ایک دوسرے کو. جب جام کے دور میں ہمارے ساتھ جس طرح کیا گیا تھا تو ہم نے اس کا جواب بھی تو اسی طرح دیا تھا, کیونکہ پہل انہوں نے کیا تھا. ابھی ہمارے موجودہ وزیر اعلیٰ صاحب ہے, وہ اور نہیں ہے, کم سے کم لوگوں کو عزت تو دے دیتا ہے. باقی بہت ساری چیزوں پہ ہم نے اپنے بجٹ تجاویز بھی دے دیا, انہوں نے ان کو بھی انہوں نے اپنے اس پہ فوکس کیا ہے, اور کچھ اور بھی انہوں نے کہا کہ جہاں پہ کمی ہوگی ہم آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے ان کو حل کرنے کی کوشش کی گئی. تجاویز میں سے کچھ تو تھوڑے بہت عمل ہوا ہے, لیکن انہوں نے کہا کہ ہم آگے جا کے اس کو دیکھ لیں گے اور ان کو فوکس کر لیں. میں تو بلوچستان میں کہتا ہوں کہ امن و امان ہے ہی نہیں, خراب نہیں, بالکل خراب سے خراب تر اگر آپ کہا جائے تو خراب سے خراب تر ہے. میں نے بجٹ اپنے اسپیچ میں بھی یہی کہا تھا کہ جو 99 ارب روپے یا 1 کھرب روپے ہم دے رہے ہیں اس کو امن و امان کے لیے, تو مہربانی کر کے ان کو پیسے نہ دیا جائے. کہ اگر اس طرح کا امن و امان ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ اتنے پیسے ہم اپنے ضائع کر لیں ان پہ. اس سے کوئی اچھا کام کر لے, ہو سکتا ہے کہ لوگ وہاں سے امن آ جائے, ہم لوگوں کو روزگار دے دیں, ہم ان کو کاروبار دے دیں. تو انہی پیسوں کو اگر ہم اس سائڈ پہ لگا لیں تو میرے خیال میں امن و امان ٹھیک ہوگا. یہ جو امن و امان کا موجودہ صورتحال ہے میں اس سے کسی بھی طرح مطمئن تو یہی کہہ رہا ہوں کہ امن و امان سے میں بالکل مطمئن نہیں ہوں. اس میں ہمارے جمعیت علماء اسلام کے کافی لوگ شہید ہو چکے ہیں, جس میں وہاں پہ پہلے مولانا صدیق صاحب شہید ہو گئے خضدار میں, پھر ہمارے وڈیرا عبدالخالق کے بیٹے وڈیرا سرور ان کو شہید کیا. اب میرے بھانجے کامران جتب کو اس کو بھی شہید کر دیا. تو مجھے نہیں لگتا کہ امن و امان پہ گرفت گورنمنٹ کا ہے. میرے اندازے کے مطابق 10% بھی گورنمنٹ کا گرفت جو ہے نا امن و امان پہ نہیں. یوتھ کے لیے کوئی ایسے پیکج لے کے آ جائے کہ جس سے یوتھ کو ڈائریکٹ فائدہ ہو, صرف کہنے کے حد تک نہیں ہو, بجٹ کے حد تک نہیں ہو. ہم اس طرح کی چیزیں کر لیں, گورنمنٹ پالیسی بنا لے تاکہ یوتھ کو انگیج کر لے. یوتھ کو اگر انگیج نہیں کرو گے, لامالا یوتھ مایوس ہو کے تو وہ پہاڑوں پہ چلے جائیں گے اور ان کے پاس تو کوئی راستہ ہی نہیں ہے.